नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामीन मोहतरम, अभी हाल ही में मुसलमान ईद उल फितर जो एक इस्लामी त्यौहार है उसकी खुशियों और मुसर्रतों से फैज़याब हुए हैं। ये अल्लाह ताला का एहसान है कि अल्लाह ताला ने हमें ईद की खुशियाँ ईद उल फितर और ईद उल अज़हा की सूरत में अता फ़रमाई हैं। और अगर देखा जाए तो दोनों त्यौहार और दोनों मुसर्रतें ऐसी हैं जो अहम इबादात के इख्तिताम पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अता फ़रमाते हैं। ईद उल फितर का त्यौहार लें तो रमज़ान मुबारक के रोज़े, इसकी तरावी, इसकी इबादात, इसका एतकाफ़ एक ऐसी खुशनसीब इबादात हैं कि जिनके अदा करने वाले अज़ीम लोग, अदा करने वाले खुशनसीब हैं। इन इबादात के शुक्राने के तौर पर अल्लाह ताला ने ईद उल फितर का दिन हम मुसलमानों को अता फ़रमाया। गोया तालीम दे दी कि हर हाल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करना है। राहत व सुकून की कैफियत हो तब भी अपने पालने वाले का, अपने पालनहार का शुक्रिया अदा किया जाए, और अगर गम की कैफियत हो, परेशानी और मुसीबत का हालत हो तब भी हर हाल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही का शुक्र अदा किया जाए। और अल्लाह ताला के एहसान हम मुसलमानों पर इतने हैं कि कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाया व इन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, कि अगर अल्लाह की नेमतों को शुमार करना चाहो तो शुमार नहीं कर सकते, इनको गिन नहीं सकते। एक अल्लाह वाले फरमाते हैं कि आसमान के सितारे गिने जा सकते हैं, ज़मीन पर मट्टी के ज़र्रात गिने जा सकते हैं, बारिश के कतरे गिने जा सकते हैं, लेकिन अल्लाह ताला की नियामतें, अल्लाह ताला की नवाजिशात और लताइफ़ और रहमतें इतनी हैं कि हम उसे गिन नहीं सकते, उसे शुमार नहीं कर सकते। ये रमज़ान मुबारक का महीना और इसके बाद के जो अय्याम हैं, ये 11 महीने जो हैं, रमज़ान गुज़र गया, अब बाद के अय्याम का आगाज़ हो चुका है। इसकी मिसाल एक अल्लाह वाले ने बड़ी ही उम्दा इसकी मिसाल इरशाद फरमाई है। फरमाते हैं कि रमज़ान के रोज़े गए, रमज़ान के रोज़े तो हमें याद हैं कि भाई 29 और 30 दिन का रमज़ान होता है, तुलुए फ़जर से गुरूब आफ्ताब तक रोज़ा रखना होता है। लेकिन सिर्फ़ रोज़ा यही नहीं है बल्कि एक और रोज़ा है और इंतहाई अहम रोज़ा है वो, और वो रोज़ा ऐसा है कि उस रोज़े को हम भूल चुके हैं। गोया रोज़े 2 किस्म के हो गए। नंबर 1 सौम असग़र यानी छोटा रोज़ा, और नंबर 2 सौम अकबर यानी बड़ा रोज़ा। अब सौम असग़र तो वो जो रमज़ान का रोज़ा है जिसकी इब्तिदा हुई तुलुए फ़जर से, भाई फ़जर की अज़ान हुई, हमने रोज़ा रख लिया, सहरी कर ली, रोज़े की इब्तिदा हो गई और उसकी इंतहा हुई गुरूब आफ्ताब तक। इसका मयार, इसका वक्त जो है 29 या 30 दिन है। ये रोज़े 29 या 30 दिन तक रहते हैं। इसकी शराइत है कि खाने पीने को छोड़ना है, अज़दवाजी ताल्लुक़ात को छोड़ना है, नफ़सानी ख्वाहिशात को छोड़ना है, अहकाम इलाही पर अमल करना है। और इसकी ज़ियाफ़त क्या है कि अफ्तारी के वक़्त मुख्तलिफ़ किस्म के फल फ्रूट और मुख्तलिफ़ किस्म के खाने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुसलमानों को अता फ़रमाते हैं। ये ज़ियाफ़त है। लेकिन इस रोज़े के अलावा एक और रोज़ा है जिसे सौम अकबर कहा गया, जिसे बड़ा रोज़ा कहा गया, वो रोज़ा हमें याद नहीं है। और उस रोज़े की इब्तिदा क्या है कि मुसलमानों के लिए कि उस रोज़े की इब्तिदा बुलूगत के वक़्त से है कि मुसलमान जब बालिग होता है तो वो रोज़ा मुसलमान पर लागू हो जाता है। और गैर मुस्लिमों के लिए उस रोज़े की इब्तिदा है कि कलमा तय्यबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़कर दायरा इस्लाम में दाखिल हो जाना। यह है इस्लाम का रोज़ा, ईमान का रोज़ा, इस्लामी अहकामात का रोज़ा। रोज़ा रखने वाला कौन? मुसलमान है। जब हमारी, और इसकी इंतहा क्या है कि हमारी आंखें बंद होंगी हैं, हमारी जो है रूह परवास करेगी, दारे फ़ानी से दारे बका की तरफ कूच कर जाएगी, हम इंतकाल और रहलत कर जाएंगे, तो
تو وہ ہماری اس روزے کی انتہا ہوگی۔ اس کی بھی شرائط یہ ہیں کہ اپنی زندگی کو احکام الہی کے مطابق ڈھالنا ہے، اللہ کے احکامات پر عمل پیرا ہونا ہے، اللہ کی نافرمانی والے کاموں سے بچنا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں پر عمل پیرا ہونا ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے نمونے اور طریقے کو زندگی میں سجانا ہے۔ یہ اس روزے کی شرائط ہے، اور شریعت کے احکامات پر عمل پیرا ہونا اس روزے کی شرائط کے اندر داخل ہیں۔ تب ہمارا یہ روزہ کامیاب ہوگا، ورنہ یہ روزہ کامیاب نہیں ہوگا۔ صوم اصغر یعنی رمضان کے روزے میں ہم افطار کرتے تھے کھجور کھا کر، لیکن یہ روزہ ہے اسلام کا روزہ۔ اس اسلام کے روزے میں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا ہے، اللہ کے احکامات کے مطابق جب زندگی گزار لی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سنتوں پر عمل پیرا ہو گئے، تو اس روزے کی افطاری کل قیامت کے روز میدان محشر میں نبی دو جہاں آقا انعامدار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے دست اقدس سے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دست اقدس سے حوض کوثر کا جام پی کر اس روزے کی افطاری ہوگی۔ اندازہ لگائیے کتنی مبارک افطاری ہے۔ اور پھر جنت میں تو اللہ تعالیٰ نے اپنے مہمانوں کے لیے بے انتہا جزا، بے انتہا بدلے تیار کر رکھے ہیں، اور ایسی ایسی نعمتیں ہیں کہ انسان ان کا شمار نہیں کر سکتے۔ وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ کہ ایسی جنتیں جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں، جس کی نعمتوں کا نہ کسی آنکھ نے دیکھا ہے، نہ کسی کان نے سنا ہے، نہ کسی دل میں اس نعمتوں کا، اس انعامات کا وہم و گمان گزرا ہے۔ تو یہ ہے اسلام کا بڑا روزہ۔ یہ ہے کہ اسلام کے احکامات پر عمل کر لیا تو اس روزے کو کمپلیٹ کر لیا ہے۔ یہ چھوٹا روزہ جو تھا رمضان کا روزہ، یہ ٹریننگ تھی، یہ ریہرسل تھی، یہ پریکٹس تھی کہ اس ایک مہینے کی پریکٹس سے، اس ایک مہینے کی چارجنگ سے ہم پورے 11 مہینے، پوری زندگی ہم مکمل طور پر شریعت کے احکامات پر عمل پیرا ہوں۔ جس طریقے سے اس ایک مہینے میں روزہ رکھ کر ہم ڈرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کہیں دیکھ نہ لے، ہم کھاتے نہیں، ہم پیتے نہیں، ایک کمرہ بند ہے، فریج بھی موجود تھا، لیکن جو ہے پیاس بھی شدید، گرمی بھی شدید، لیکن روزے دار کھائے گا نہیں، پیے گا نہیں، جس نے اپنے روزہ مکمل کرنا ہوگا، اللہ کا ڈر ہوگا۔ یہی اللہ کا ڈر ہم نے اپنی پوری زندگی میں، اپنے کاروبار میں، اپنی معیشت میں، اپنی ٹیچنگ میں، اپنی زندگی کے ہر شعبے میں ہم نے اسی اللہ کے ڈر کو، اللہ کے خوف کو، اسی تقوی کو ہم نے لاگو کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہم نے جھوٹ نہیں بولنا، اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہم نے جو ہے غلط کاروبار نہیں کرنا، اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہم نے کسی کا غلط نہیں سوچنا۔ یہی ٹریننگ کے لیے اور ریہرسل کے لیے اللہ تعالیٰ نے رمضان المبارک کا مہینہ عطا فرمایا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور اس رمضان المبارک کے مہینے سے سبق حاصل کر کے ہم پوری زندگی والا جو بڑا روزہ ہے اس کو مکمل طور پر تکمیل تک پہنچائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صوم اصغر کو بھی اور صوم اکبر کو بھی مکمل طور پر صحیح گزارنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ پوری زندگی آقا انعامدار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے احکامات اور سنتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔